अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो बनी इसराइल के एक ऐसे अजीम और बुजुर्ग प्यारे दोस्तों नबी के बारे में है, जिसको अल्लाह ताला ने 100 साल के लिए मौत की नींद सुलाई रखा। प्यारे दोस्तों, हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम के बारे में है। तो प्यारे दोस्तों गौर से सुनिएगा। प्यारे दोस्तों, बनी इसराइल पर जब बख्त नसर ने हमला किया तो बख्त नसर अपने साथ इनको भी, हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम को भी साथ ले गया। प्यारे दोस्तों, बख्त नसर ने भी बाकी यहूदियों की तरह हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का हैकल सुलेमानी भी तोड़ दिया और यहूदियों की भी साथ ले गया। प्यारे दोस्तों, उसमें हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम भी थे। जब बख्त नसर का वफात हुई और उसका बेटा आया तो एक ईरान के बादशाह ने, साइरस द ग्रेट ने हमला किया और नसर की तमाम सल्तनत को ख़त्म कर दिया। इसके बाद हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को भी प्यारे दोस्तों मौका मिला अपने शहर जाने का। तो प्यारे दोस्तों, जब वो शहर गए तो रास्ते में अपने लिए चंद खजूरें और अंजीर रखी और प्यारे दोस्तों अपने गधे पर बैठकर चल पड़े। प्यारे दोस्तों, रास्ते में जब जा रहे थे तो प्यारे दोस्तों एक गार के पास हो लिए। जब गार के पास हो लिए तो दिल किया कुछ मशरूब बनाने को। इसी दौरान प्यारे दोस्तों उनको नींद आई। उससे पहले उनके जहन में ये था, क्या अल्लाह ताला इंसान को मर के भी उठाएगा? ये नबी के जहन में बात आई। प्यारे दोस्तों, जैसे ही ये बात आई, अल्लाह तबारक ताला ने हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम को फरिश्तों को कहा कि इनकी जान कब्ज कर लें और इनको कुछ देर के लिए सुला दिया जाए। अल्लाह ने हुक्म दिया और फरिश्तों ने अमल किया। हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम को 100 साल तक सुला दिया गया। प्यारे दोस्तों, गधा जो साथ था वो मट्टी में मट्टी बन गया, जबकि अल्लाह के हुक्म से आपका मशरूब बिल्कुल उसी तरह ही रहा। प्यारे दोस्तों, फरिश्तों को हुक्म दिया कि अब हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम को जगाया जाए। जब हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम को जगाया गया तो उन्होंने उठे और फरिश्ता सामने खड़ा उनसे पूछता है कि आप कब सोए? तो आपने फरमाया कि मुझे यहाँ पहर हुई होगी या दिन हुआ होगा, पता नहीं, नींद आ गई। फरिश्ते ने कहा कि अल्लाह ने आपको मौत की नींद सुलाई और अब अल्लाह के हुक्म से ही आपको उठाया। आप हैरान हुए और परेशान हुए, आप देखने लग गए। आपके दिल में फिर वसवसा आया कि ये कैसे हो सकता है। फरिश्ते ने कहा कि आप फिर सोच रहे हैं, नीचे देखें अपने गधे की तरफ। जब उन्होंने नीचे देखा तो चट्टान से नीचे देखकर देखने लग गए और कहा कि ये तो हड्डियां और मट्टी बन गई। आपको कहा कि आप देखते रहें अल्लाह के हुक्म से, और आहिस्ता आहिस्ता उस गधे की मांस और हड्डियों में जान आना शुरू हो गई, गोश्त चढ़ने लग गया। आप देखते रहे अल्लाह के हुक्म से वो दोबारा अपनी असली हालत में आकर ऊपर देखने लग गया। प्यारे दोस्तों, हजरत उज़ैर ने अल्लाह का शुक्र अदा किया। अब उनको यकीन हुआ कि अल्लाह जिसे चाहे और जब चाहे दुनिया से उठा ले और जब चाहे उसको जिंदगी दे दे, और आखिरत पर सबको यकीन है और उनका ईमान नबी का और पुख्ता हो गया। इसी दौरान हजरत उज़ैर ने सजदा शुक्र अदा किया और अपने घर की तरफ हो लिए। अपने गधे पर बैठे और आहिस्ता आहिस्ता जब अपने घर की तरफ हुए तो ये बात 100 साल के करीब थी। प्यारे दोस्तों, जब वो आहिस्ता आहिस्ता अपने घर पहुंचे तो देखते हैं कि घर के नक्शे चेंज। वहां पर तो एक बूढ़ी औरत बैठी है, वो भी नाबीना। आपने कहा, ए अम्मा, ये उज़ैर का घर है? उस औरत ने कहा, जी, काफी अरसे बाद किसी ने हजरत उज़ैर का नाम लिया। आप कौन? आपने कहा, मैं उज़ैर हूँ। आपने कहा, मैं उज़ैर हूँ। उस औरत ने कहा, उज़ैर तो दुआ मांगते अल्लाह कबूल कर लेता, मैं कैसे यकीन कर लूँ, लेकिन 100 साल बाद किसी ने उज़ैर का नाम लिया। आपने सारा माजरा बताया और कहा, अल्लाह ने मुझे मौत की नींद सुलाया और अब जगाया है। उस औरत ने कहा, मैं कैसे मान लूँ,
آپ اگر عزیر ہیں تو عزیر اپنی دعا کرتے اور وہ قبول ہو جاتی. آپ میرے لیے دعا کریں میری نابینا آنکھیں ٹھیک ہو جائیں, مجھے نظر آئے, تبھی بتاؤں گی کہ آپ عزیر ہیں کہ نہیں ہیں. اس عورت کی عمر 120 سال کی تھی اور جب حضرت عزیر گئے تو وہ 20 سال کی تھی. پیارے دوستو, اس عورت نے یہ کہا تو حضرت عزیر نے ہاتھ بلند کیے, اللہ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور اس بوڑھی اور نابینا عورت کی آنکھیں کی بینائی واپس آ گئی. اس نے دیکھا تو اس نے کہا ہاں آپ عزیر ہی ہیں, اللہ کے حکم سے آپ جو دعا کرتے ہیں وہ قبول ہوئی. وہ لے کر آپ کو لے گئی اور کہا کہ آپ کے بیٹے ابھی بھی زندہ ہیں, آپ کے پوتے ہیں, لیکن وہ سارے بوڑھے ہو چکے ہیں. جب وہ لے کر گئی تو آپ کا بچہ ایک تھا جس کی عمر 110 سال کے لگ بھگ تھی. آپ نے وہ دیکھتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے والد کے شانوں کے درمیان سیاہ رنگ کے دھبے تھے. آپ نے چادر اٹھائی تو دیکھا وہاں پہ سیاہ رنگ کے تل یا دھبے تھے. وہ حیران ہوا. آپ نے بتایا اللہ نے مجھے 100 سال کے لیے سلا دیا. پیارے دوستو, حضرت عزیر کیونکہ حافظ بھی تھے تو پیارے دوستو تورات کے حافظ بھی تھے. تو پیارے دوستو آپ کا بیٹا کہتا ہے کہ جب بخت نصر نے حملہ کیا تو تمام تورات کے نسخے جلا دیے اور ختم کر دیے. اب ہمارے پاس تورات نہیں. میرے والد حافظ تورات تھے, اگر آپ کے پاس ہے تو آپ لکھیں. آپ نے بخت نصر کے حملے کے دوران ایک تورات کا نسخہ زمین میں دبا دیا. آپ نے سب کو ساتھ دیا, زمین کو کھودا تو وہ تورات کا نسخہ نکالا, لیکن اس کے نسخے کی حالت بھی بوسیدہ ہو چکی تھی. پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے آسمان سے پیارے دوستو ایک روشنی بھیجی جو آپ کے قلب میں لگی. سب نے یہ دیکھا, آپ کو تورات دوبارہ یاد آئی, آپ نے وہ دوبارہ تورات لکھی اور یہ کلمی نسخہ ان کو دیا. بنی اسرائیل خوشیاں منانے لگی. پیارے دوستو اللہ کے حکم سے یہ تمام کام ہوئے. پیارے دوستو لیکن بنی اسرائیل کیونکہ اللہ کی پسندیدہ قوم تو تھی لیکن وہ نافرمان بھی تھی. آپ کے جانے کے بعد وہ حضرت عزیر کے بتائے ہوئے کام توحید کو بھول گئی اور نعوذ باللہ حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا تصور کرنے لگ گئی, جیسے عیسائی حضرت عیسیٰ ابن مریم کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں. پیارے دوستو شرک میں مبتلا ہوئی. قرآن میں اس چیز کی بار بار ہمیں بتایا گیا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کو شرک سخت ناپسند ہے. پیارے دوستو اسی لیے وہ دونوں قومیں رسوا ہوئیں. ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنا چاہیے اور دین اسلام کو صحیح طرح سمجھنا چاہیے. اگر آج کی ویڈیو آپ کو میری پسند آئے تو آپ کا بھائی آپ کے کامنٹس اچھے کامنٹس کا انتظار کرے گا. اپنے بھائی عاطف کو اجازت دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.